अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला सहबिही व मन तबिअहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन व बाद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल अय्यु शैइन अकबरु शहादतन कुलिल्लाहु शहीदुम बैनी व बैनकुम व ऊहिय इलैया हाज़िल कुरआनु लिउनज़िरकुम बिही व मन बलग अइन्नकुम लतशहदूना अन्ना मअल्लाहि आलिहतन उखरा कुल ला अशहद कुल इन्नमा हुवा इलाहुन वाहिद व इन्ननी बरीउम मिम्मा तुशरिकून। कुल कह दीजिए, अय्यु शैइन कौन सी चीज, अकबरू ज्यादा बड़ी है, शहादतन गवाही के एतबार से। कह दीजिए कौन सी चीज गवाही में सबसे बड़ी है। कुलिल्लाहु, कह दीजिए अल्लाह, शहीदुन गवाह है, बैनी मेरे दरमियान, व बैनकुम और तुम्हारे दरमियान, व ऊहिया इलैया और मेरी तरफ वही किया गया है, हाजल कुरानु ये कुरान, ले उन जिरकुम बिही ताकि मैं तुम्हें इसके साथ डराऊं, व मम बलगा और उसे भी जिस तक ये पहुंचे, आ इन्नकुम क्या तुम, लतशहदूना यकीनन गवाही देते हो, अन्ना मअल्लाहि आलिहतन उखरा कि अल्लाह के साथ कुछ और माबूद भी हैं। कुल कह दीजिए ला अशहद, मैं ये गवाही नहीं देता। कुल कह दीजिए इन्नमा हुआ इलाहु वाहिद, वो तो सिर्फ एक ही माबूद है। व इन्ननी बरीउम मिम्मा तुशरिकून और बेशक मैं इससे बरी हूं जो तुम शरीक ठहराते हो। कह दीजिए कौन सी चीज गवाही में सबसे बड़ी है। कह दीजिए अल्लाह मेरे दरमियान और तुम्हारे दरमियान गवाह है, और मेरी तरफ ये कुरान वही किया गया है ताकि मैं तुम्हें इसके साथ डराऊं, इसके जरिए डराऊं, और उसे भी जिस तक ये पहुंचे, यानी तुम्हें भी डराऊं और उन्हें भी डराऊं जिन जिन तक ये पहुंचे। क्या बेशक तुम वाकई गवाही देते हो कि यकीनन अल्लाह के साथ कुछ और माबूद भी हैं। कह दीजिए मैं ये गवाही नहीं देता। कह दीजिए वो तो सिर्फ एक ही माबूद है, और यकीनन मैं इससे बरी हूं जो तुम शरीक ठहराते हो। आप ज़रा देखें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यहाँ पे इस आया मुबारका में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये हुक्म दिया कि आप इनसे पूछें, यानी आप इनसे पूछें कि गवाही में सबसे बड़ी चीज़ क्या है। दर हकीकत जब मक्का के कुफ़ार ने आपको जुटला दिया, और उसके बाद फिर यहूदो नसारा की भी बहुत बड़ी तादाद ने आपको जुटला दिया। यहूदी भी नहीं मानते थे कि आप आखिरी नबी हैं, ईसाई भी नहीं मानते थे, अपनी किताबों के अंदर उन्होंने तहरीफ कर दी थी। सब कुछ पता, अगली आयत में आ रहा है, सब कुछ पता होने के बावजूद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का इनकार कर दिया। तो अब फिर इस वक्त कुफार मक्का, कुरैश मक्का ये कहने लगे कि आपकी रिसालत की गवाही तो कोई भी नहीं देता, यानी हमने भी नहीं माना। अ, तुम कहते हो ये यहूदो नसारा अहले किताब हैं, इनके पास किताब है, किताब के अंदर बशारतें हैं, तो ये भी आपको नहीं मान रहे। तो अब कैसे पता चलेगा कि आप अल्लाह के नबी हैं, अल्लाह ताला ने आपको रिसालत के लिए चुना है। अब किसकी गवाही चलेगी। तो अल्लाह ताला ने यहाँ पे अपने नबी से कहा, इनसे कहिए कि अल्लाह से ज्यादा गवाही के एतबार से बड़ा कौन है। यानी सारी दुनिया के लोग जुटला दें, मक्का के कुरैश भी जुटला दें, यहूदी भी जुटला दें, ईसाई भी ना माने, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि सबसे बड़ी गवाही अल्लाह की है। और फरमाया आप कहिए कि अल्लाह मेरे और तुम्हारे दरमियान गवाह है कि मुझे अल्लाह ने अपना नबी बना के भेजा, मैंने उसका पैगाम तुम तक पहुंचा दिया, तुमने नहीं माना।
اب اس کی سب سے بڑی دلیل کیا ہے؟ کہ اللہ نے میری طرف یہ قرآن وحی کے طور پر بھیج دیا، یہ قرآن میرے اوپر نازل کر دیا ہے۔ تو اب قرآن مجید ایک بہت بڑا چیلنج تھا ان کے لیے۔ نہ تو وہ اس کا مقابلہ کر سکتے تھے، نہ اس جیسی کوئی صورت لا سکتے تھے، نہ ہی لا سکیں گے۔ تو یہ قرآن مجید ایک بہت بڑا معجزہ تھا، جو اس بات کو ثابت کر رہا ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے آخری رسول ہیں، آخری نبی ہیں، آخری پیغمبر ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان سے کہیے کہ اللہ سے بڑی گواہی کس کی ہو سکتی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے اس قرآن میں گواہیاں دے دی میری رسالت کی۔ تو یہاں دو باتیں، ایک بات تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ بار بار مختلف مقامات پہ جو کنسول کرتا ہے، اسی طرح یہاں بھی کر رہا ہے کہ آپ بالکل بھی کنفیوز نہ ہوں، بالکل بھی پریشان نہ ہوں۔ آ، اگر یہ کہتے ہیں کہ یہودی بھی نہیں مانتے، عیسائی بھی نہیں مانتے، کون گواہی دے گا؟ تو اللہ ہے نا گواہی دینے والا، سبحان اللہ۔ یہ ہمارا عقیدہ ہونا چاہیے بطور خاص ایک اللہ کے دین کے داعی کے لیے۔ مثلا آج کے دور میں کچھ چیزیں بڑی مشکل ہو جاتی ہیں، کیونکہ معاشرہ یا معاشرے کا ایک بہت بڑا سیلاب ہے جو انسان کو اس طرف بہانے کی کوشش کرتا ہے۔ آپ یوں سمجھ لیں کہ کوئی جاہلی قسم کی خاندانی روایات ہوتی ہیں، شادی بیاہ کے موقعوں پر بڑے معاملات خراب ہوتے ہیں۔ تو اگر کوئی ایک سمپل شادی کرنا چاہے اور ایک آئیڈیل جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، کم خرچ ہوتی ہے، اس میں برکت زیادہ ہوتی ہے، جو بھی چیزیں اللہ نے بتائی ہیں، اور پھر باؤنڈریز بتائی ہیں، لیمٹس بتائی ہیں، پردہ اور حجاب کا خیال رکھنا وہاں پہ، تو اگر کوئی کرنے لگے تو وہ کہتے ہیں جی تم کیسے لوگ ہو، تم اکیلے ہی ہو اس معاشرے میں ایسے لوگ۔ یا پھر کوئی مرد اگر اللہ کا حکم سمجھتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وعید جو آپ نے بتائی اس سے بچتے ہوئے شلوار ٹخنوں سے اوپر رکھے، تو وہ طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ بھی اب آج کل کون شلوار ٹخنوں سے اوپر رکھتا ہے؟ تو اب آپ ذرا یہ دیکھیں کہ اگر ساری دنیا کے لوگ بھی نہ مانیں، ساری دنیا کے لوگ بھی آپ کے مخالف ہو جائیں، اور آپ کا خاندان، آپ کے آس پاس کے لوگ، آپ کے کمپینینز، سب لوگ آپ کو کریٹیسائز کر رہے ہوں، آپ کی بات کا مذاق اڑا رہے ہوں، اگر آپ کے دل میں اللہ کی محبت ہے اور یہاں سے وہ ایکسٹیکٹ کرے عقیدہ کہ میں نے اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے، میرے رب کا حکم ہے، میں اس کو فالو کر رہا ہوں، میں اس کی بات مان رہا ہوں، اللہ دیکھ رہا ہے اب مجھے ساری دنیا کی کوئی پرواہ نہیں ہے، میرا رب میرے ساتھ کھڑا ہوا ہے، تو یہاں سے آپ اپنے معاملات کی اصلاح بھی کر سکتے ہیں۔ ہوتا ہے نا بعض اوقات کسی چیز کو پریکٹس کرنے میں مسئلہ ہو جاتا ہے، مشقت آ جاتی ہے کہ یار یہ کیا کہے گا، وہ کیا کہے گا۔ اس کی مثالیں بہت ہیں۔ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں۔ صحابہ کے دور میں، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بعض صحابہ کو بھیجا تھا کفار کو خطوط دینے کے لیے، جیسے ہرقل کی طرف بھیجا، اور بھی مختلف لوگ تھے، تو ان کو بادشاہوں کو خطوط دیے کہ اس میں اللہ کے رسول لکھتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم کہ اسلام قبول کر لو تو تم بچ جاؤ گے، نہیں قبول کرو گے تو پھر تم تیار ہو جاؤ۔ ٹھیک ہے؟ تو اسی طرح کا ایک واقعہ، بڑا امیزنگ واقعہ ہے، اب مجھے نام یاد نہیں ہے، وہ مل جائے گا واقعہ، لیکن اتھینٹک واقعہ ہے کہ ایک صحابی تھے۔ اب دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اظہار کے بارے میں آتا ہے کہ آپ کا اظہار نصف پنڈلی تک ہوتا تھا، یعنی یہ ایک آپ یوں سمجھ لیں مستحب عمل ہے کہ مرد اگر نصف پنڈلی تک اپنا تہمد، اپنا اظہار رکھے، ورنہ اس کو اجازت ہے کہ ٹخنوں تک لے آئے، ٹخنوں سے اوپر اوپر تک۔ تو ٹخنوں سے نیچے رکھے گا تو پھر وہ صحیح بخاری کی حدیث ہے ما اسفل من الکعبین من الازار ففی النار، کہ جو ٹخنوں سے نیچے جائے گا پھر آگ میں جائے گا۔ تو وہ دو صحابی تھے، ان کی کنورسیشن موجود ہے حدیث کی کتابوں میں۔ تو ایک نے دوسرے سے کہا کہ ابھی ہم ان کے پاس جا رہے ہیں نا، تو اب یہاں جائیں گے ہم تو ظاہر ہے یہ لوگ تو بہت لمبے لمبے جبے پہنتے ہیں، ان کے پیچھے وہ گھسٹ رہے ہوتے ہیں، تو یہ آپ بڑے معیوب سے لگو گے کہ آپ کا اظہار اتنا اوپر ہے۔ تو انہوں نے آگے سے فرمایا ہا کذا ارز صاحبنا، میں تو نیچے نہیں کرنے والا۔ انہوں نے کہا کہ آپ، میں نہیں کہتا ٹخنے ڈھانپ لو، تھوڑا سا نیچے کر لو، تاکہ اس ہم کہتے ہیں نا جی
ग्राउंड रियलिटीज़ को लेके चलना चाहिए, और इलीट क्लास को अगर टच करना है, उसको समझाना है, तो फिर थोड़ा सा म्यूज़िक भी ऐड कर लें और ये भी कर लें वो भी कर लें। नहीं, ऐसा नहीं होगा। तो बहरहाल यहाँ पे अगर वो नीचे कर लेते गुनाह भी नहीं था, पर उन्होंने क्या कहा, हा कजा इर्ज साहिबिना, इस तरह हमारे साथी का इर्ज था, यानी उनका तहमत यहाँ पे था तो हम यहाँ पे रखें, मैं यहाँ पे रखूंगा। अच्छा, इसी तरह का वाक्य फिर एक और मिलता है। बादशाह ने उनको खाना खिलाया। ये और लोग थे, सहाबाए किराम की जमात के साथी। तो खाने में सब लोग मौजूद हैं दरबार में। तो एक सहाबी के हाथ से नवाला जमीन पे गिर गया। तो वो उठा के उसको, जाहिर है थोड़ा साफ करके, जैसे अल्लाह के रसूल का फरमान है कि खा लिया करे। तो वो उठाने लगे ना, तो साथ वाले ने कह दिया, ये क्या कहेंगे। हमारे यहाँ ये सबसे बड़ा मसला होता है ना, कि वो क्या कहेगा, ये क्या कहेगा, ये क्या कहेंगे। इसी तरह उन्होंने कहा कि ये सोचेंगे कि शायद ये काम ठीक नहीं है, तो उन्होंने आगे से कहा, अतरुकु सुन्नत नबीना लिहाउलाइल हुमका, क्या मैं इन अहमकों की वजह से अपने नबी की सुन्नत को छोड़ दूं। तो आप देखें कि सेल्फ सेटिस्फेक्शन या इनर सेटिस्फेक्शन इंसान को तब होती है जब उसका ताल्लुक अल्लाह के साथ मजबूत हो जाता है। बातें यहाँ रिपीट हो जाएंगी, मैंने कितनी दफ़ा ये बात कही कि बाज़ ख़वातीन का ये बड़ा मसला होता है कि वो जब उनकी शादी का मौका होता है, वो अगले घर में जाने वाली होती हैं, तो वो फिर समझ रही होती हैं कि मैं हर बात मानूंगी तो ये राज़ी होंगे ससुरालिए। अपने शौहर, जो नया नया शौहर उसको मिला होता है, उसकी हर जायज़ नाजायज़ बात मानूंगी तो शायद उसके दिल में जगह बन, नहीं मेरी बहन, ऐसा नहीं होता। दिलों पर अल्लाह का कब्जा है। सारी मखलूक के दिल अल्लाह की दो उंगलियों के दरमियान है। अगर ये सोचोगी कि अल्लाह को नाराज करके किसी को राजी कर लूं, तो ऐसा मुमकिन नहीं है। वक्ती तौर पर भले आपको लगता है, लेकिन ये आपकी अंडरस्टैंडिंग सही नहीं है। तो अल्लाह दिलों को फेरने वाला, दिलों में मोहब्बत पैदा करने वाला, दिलों में नफरत पैदा करने वाला। जैसे हदीस में आता है कि अल्लाह ताला जब जब किसी से मोहब्बत करते हैं, तो फिर जिब्रील को बुलाते हैं और कहते हैं कि मैं फलां से मोहब्बत करता हूँ, तू भी मोहब्बत कर। फिर आसमान वालों में वो अनाउंस करता है, सब मोहब्बत करते हैं, फिर जमीन वालों के दिलों में उसकी मोहब्बत डाल दी जाती है। तो मोहब्बतों के फैसले कहाँ से आते हैं? आसमानों से आते हैं। तो इसलिए यहाँ पे अल्लाह ताला अपने नबी का अकीदा मजबूत कर रहे हैं, कह रहे हैं कि आप कहें, नहीं मानते यहूदी तो ना माने, अपना नुकसान करेंगे। ईसाई नहीं रिसालत की गवाही देते तो ना दें, अपनी किताबों को छुपा लेते हैं, वहां पे जो तालीमात है उसको छुपा लेते हैं, तो कोई हर्ज नहीं है। आपको कुफारे मक्का की तरफ से ताना मिला है, तो आप उसका जवाब ये दें कि अल्लाह से बड़ी गवाही किसकी है। मेरा रब मुझसे राजी है, तो मुझे किसी की परवाह नहीं। ठीक है, ये हमारे लिए यहाँ से एक बात अखज हुई है। फिर फरमाया कि मेरी तरफ ये कुरान वही किया गया। तो कुरान मजीद बहुत बड़ा मुअज्जा है, और ये इस बात की दलील है कि मैं अल्लाह का सच्चा नबी हूँ। तुम इसका मुकाबला नहीं कर सकते, इस जैसी एक आयत और एक सूरत नहीं ला सके। तो इसका मतलब है कि ये कुरान मजीद एक बहुत बड़ा मुअज्जा अल्लाह की तरफ से है, और अल्लाह ताला ने इसके अंदर मेरी रिसालत को डिक्लेयर किया हुआ है। और फिर साथ ही फरमाया, ले उन जिरकुम बिही व मम बलग। तो ये कुरान मुझे अल्लाह ने किस लिए दिया? ताकि मैं इसके जरिए तुम्हें डराऊं, इसको मैं दावा कंटेंट बनाऊं, और इसकी बुनियाद पर फिर तुम्हारी इस्लाह करूं और तुम्हें डराऊं अल्लाह के अजाबों से, पहली उम्मतों पर आने वाले जो अजाब थे उनसे भी, और दुनिया आखिरत में जो रुसवाइयाँ होती हैं अकायद की खराबियों की वजह से, उनके बारे में तुम्हें बताऊं। तो यहाँ से एक बात बड़ी समझ आती है, दो बातें। एक तो यह है कि कुरान मजीद को हम एज अ कंटेंट लें, दावत दावत देने के लिए। कुरान मजीद के साथ साथ हदीस भी ज़रूरी होती है, ये याद रखें। जब सिर्फ कुरान की बात करें हम, तो साथ हदीस लाजिम व मलजूम है, वो शामिल होती है। ऐसा नहीं हो सकता कि सिर्फ कुरान, क्योंकि खुद कुरान कहता है सूरह अल हशर में, वमा आताकुमुर रसूल फखुजूहु वमा नहाकुम अन्हु फंतहु, जो रसूल तुम्हें दे दें वो ले लो, जिसे मना करें उससे रुक जाओ। तो इसका मतलब है कि कुरान मजीद के साथ हदीस शामिल है। तो ये बुनियादी तौर पर कुरान और सुन्ना सबसे बुनियादी हमारे पास दावा कंटेंट है, जिसके ज़रिए हम लोगों को दावत दें। और फिर आगे दूसरी बात यहाँ से ये समझ आती है कि डराना चाहिए लोगों को। अब देखें कि यहाँ पे वैसे इंजार और तबशीर ये शरीयत का मिजाज है, अल्लाह के अजाबों से डराना और अल्लाह की नेमतों की बशारत देना, तरगीब और तरहीब। ठीक है, इंजार और तबशीर, जन्नत और जहन्नम,
सवाब और अजाब, ये सारी चीजें यहाँ पे साथ साथ चलती हैं। तो अगर किसी जगह पर सिर्फ डराने की जरूरत हो तो वहां सिर्फ सिर्फ डराया जा सकता है। यानी अगर वहां पे साथ बशारत देने की अभी जरूरत नहीं है तो सिर्फ डराया भी जा सकता है। तो कोई कोई ये कहे जी कि ये सिर्फ डराते रहते हो, हमें मौत से डराते हो, मरने के बाद की ज़िंदगी से डराते हो, तो यहाँ से अखज़ होता है कि अल्लाह ताला ने ये कुरान किस लिए दिया रसूलुल्लाह को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान से कहलवाया कि आप इनसे कहें ये कुरान अल्लाह ने मेरी तरफ इसलिए वही किया है, ले उनज़िरकुम बिही, ताकि मैं इससे तुम्हें तुम्हें डराऊं। वमम बलग, और जिस तक ये पहुंचे, यानी तुम्हें भी डराऊं, और उसके बाद फिर जिस जिस तक क्यामत तक आने, यहाँ ये जो जुमला है ना वमम बलगा, ये बता रहा है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत आफाकी है, क्यामत तक के लिए है। इंसानों और जिन्नात सब जितने भी आएंगे क्यामत तक सबके लिए है ये दावत, ये कुरान सबके लिए है। और आपने खुद फरमाया बल्लिगु अन्नी वलो आया, मेरी तरफ से पहुंचाओ खा एक आयत ही क्यों ना हो। तो जहां जहां तक ये पहुंचेगी दावत, उस तक ये अल्लाह के फरामीन पहुंचेंगे और आखिरत के अजाबों से पहली उम्मतों के हवाले से डराया जाएगा। और इसी तरह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के बारे में भी आता है कि अल्लाह ताला हर उस बंदे के चेहरे को तरोताज़ा रखे जो मेरी हदीस याद करे और उसे आगे पहुंचा दे। तो इसमें एक ये फरीज़ा भी हमारे ऊपर आयद होता है कि हमें जो जो पता चल रहा है उसको हम आगे पहुंचाएं। तो मम बालागा का ये माना है, जिस जिस तक पहुंचे, पहुंचाने का काम उम्मती के जिम्मे लगा दिया, उलमा के जिम्मे लगा दिया। और कोई किसी के पास एक आयत भी है तो वो आगे। अब हम यहाँ पढ़ रहे हैं ना, पढ़ने के बाद माशाल्लाह आप बाकी और चीज़ें भी पढ़ते हैं। तो किसी न किसी जगह पर अपने घर में किसी जगह बैठ के अपनी औलादों को सामने बिठा के, अपने छोटे बहन भाइयों को सामने बिठा के कोई ना कोई जो पॉइंट आपको यहाँ पे लगा के बयान करना चाहिए आप करें। जो आपको अच्छा लगा वो उनके सामने डिस्कस करें। फिर अगर जब आप पूरा पढ़ लेते हैं तो बाकायदा तौर पर घरों के अंदर, अपने ऑफिसेज के अंदर, अपने इंस्टीट्यूशंस के अंदर वहां पे कुरान की क्लासें लगाएं। तो ये उम्मती का फरीजा है। ठीक है, बल्लिगु वलो आया के तहत भी। फिर फरमाया इन्नकुम लतशहदून अन्ना मअल्लाहि आलिहतन उखरा, क्या बेशक तुम गवाही देते हो कि यकीनन अल्लाह के साथ दूसरे माबूद भी हैं। आलिहा इलाहुन की जमा है, आलिहा ज्यादा माबूद, यानी अल्लाह के अलावा कोई और इलाह भी है, तुम इस बात की गवाही देते हो। तो ये उनके ऊपर तंज है कि जब तुम्हें पता चल गया कि मैं सच्चा नबी हूँ, इसकी इसकी सबसे बड़ी दलील ये है कि अल्लाह ने मुझे कुरान दे के भेजा, कुरान तौहीद का अलंबरदार है, तौहीद का पैगाम पहुंचाने वाला है, तो फिर भी तुम गवाही देते हो कि अल्लाह के अलावा कोई और इलाह भी है। कुल कह दीजिए ला अशहद, मैं तो गवाही नहीं देता। यानी ये कैसे हो सकता है कि मैं कुरान पढ़ने के बाद भी और अपनी सराउंडिंग्स में आसपास अल्लाह की कुदरत की दलाइल और मज़ाहिर देखने के बावजूद भी मैं कहूँ कि अल्लाह के अलावा और इलाह भी हैं। ला अशहद, मैं गवाही नहीं देता। कुल कह दीजिए इन्नमा हुआ इलाहु वाहिद, हकीकत यह है कि वो एक ही माबूद है, यानी अल्लाह एक है, एक ही माबूद है, कोई और माबूद नहीं है। यहां से ये बात समझ आ गई कि दुनिया में सिर्फ एक माबूद है जिसकी इबादत की जाएगी। इबादत की जितनी भी जमी अकसाम है वो सब की सब उसी के लिए होंगी, किसी और के लिए नहीं होंगी। और वो क्या है? अल्लाह है, इलाहु वाहिद। व इन्ननी बरी मिम्मा तुशरिकून, और बेशक मैं बरी हूँ उससे जो तुम शिरक करते हो, जो तुम शरीक बनाते हो। असल में इसमें दोनों माने आ जाते हैं मिम्मा तुशरिकून में। अगर तो माँ को मजदरिया बनाए तो फिर ये होता है कि जो तुम्हारा शिरक का अमल है इससे बरी हूं। वरना इसका माना ये होगा कि जो तुम शरीक बना रहे हो, तुम्हारे जो शरीक हैं जो तुमने नॉमिनेट किए हुए हैं अल्लाह के अलावा और हस्तियों को इख्तियारात सौंपे हुए हैं, तो उनसे मैं बरी हूं। तो जाहिर है ये अंबिया का एक बहुत बड़ा काम था कि वो झूठे शरीकों से और शिरक करने वालों दोनों से बेजार होते थे। आप इब्राहिम अलैहिस्सलाम को स्टडी कर लें, उन्होंने भी ऐसे किया। बल्कि पहले उन्होंने अपने बाप से कहा कि मैं तुम्हारे लिए अल्लाह से दुआ करूंगा। फिर वो जब वादा पूरा कर दिया, फिर उनके सामने जाहिर हो गया कि ये अल्लाह का दुश्मन है, तो उससे बरात का ऐलान कर दिया। तो बरात बहुत ज़रूरी है।
یعنی جو واضح طور پر ڈنکے کی چوٹ شرک کرنے والے لوگ ہیں ان کے ساتھ برات کا اعلان کرنا یہ ایک موحد کا کام ہے۔ ہاں تعامل جائز ہے، تعامل کا معنی کیا ہوتا ہے کہ آپ کا ان کے ساتھ کوئی بزنس کا لین دین ہے یا وہ آپ کے ہمسائے ہیں یا کوئی اور، یہ سب ٹھیک ہے۔ لیکن آپ ان کے شرک سے بیزار ہوں گے، ان کے شرک اور کفر کی آپ مذمت کریں گے، آپ اس کو جسٹیفائی نہیں کریں گے، آپ ان کے ساتھ محبت نہیں کریں گے۔ یعنی یہ لوگ ایسے ہیں جن کے ساتھ آپ کا ظاہری انٹریکشن ہوگا لیکن آپ کے دل میں ان میں سے کسی کے لیے جگہ نہیں ہوگی، کیونکہ یہ عقیدہ الولا والبراء ہے۔ اس کے اندر واضح طور پر یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ انسان کو محبت اور مودت صرف اہل ایمان سے کرنی چاہیے، مشرکوں کے لیے نہیں ہے محبت، ان کے لیے نہیں ہے، دل میں ان کے لیے جگہ نہیں ہے۔ الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، الذین وہ لوگ آتیناہم الکتاب جنہیں ہم نے کتاب دی، یعرفونہ اسے پہچانتے ہیں، کما یعرفون ابناءہم جس طرح وہ اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں۔ الذین خسروا انفسہم وہ لوگ جنہوں نے اپنی جانوں کا نقصان کیا، اپنی جانوں کو خسارے میں ڈالا، فہم لا یؤمنون پس وہ ایمان نہیں لاتے۔ وہ لوگ جنہیں ہم نے کتاب دی وہ اسے یعنی رسول اللہ کو پہچانتے ہیں جیسے وہ اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں۔ وہ لوگ جنہوں نے اپنے آپ کو خسارے میں ڈالا پس وہ ایمان نہیں لاتے۔ اب یہاں پہ اس آیہ مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ یہود و نصارہ کے دلوں میں صرف میل ہے، حقیقت یہ ہے کہ یہ آخری نبی کے سچا ہونے میں ان کو کوئی شک نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے اپنی کتابوں میں پڑھا ہے۔ یہ اس رسول کا ذکر خیر، اس کا نام، یہ سب چیزیں اپنی کتابوں میں یہ پڑھ چکے ہیں، لیکن چونکہ ان کا ایک بہت بڑا کام ہے کہ یہ تحریف کرتے ہیں، چیزوں کو چھپاتے ہیں، حق بات کو کا انکار کرتے ہیں، یہی وجہ ہے کہ یہ ملعون ٹھہرے ہیں، تو یہ اس وجہ سے نہیں کر رہے، بغض اور اناد کی وجہ سے۔ ورنہ ان کو پتہ ہے اپنے بیٹے کو کون نہیں پہچانتا، جس طرح کوئی شخص اپنے بیٹے سے پوری طرح واقف ہوتا ہے اس سے زیادہ ان کو پتہ ہے، کیونکہ یہ کتابوں پر، اپنی کتابوں پر تو ایمان لاتے ہیں نا کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے۔ وہ الگ بات ہے کہ آگے ان کو مانتے نہیں ہیں، ایمان کے تقاضے پورے نہیں کرتے، تو ان کو پتہ ہے کہ یہ آخری نبی ایک آئیں گے جن کا نام احمد ہوگا، اور پوری نشانیاں بھی موجود ہیں، یہ سب چیزیں موجود ہیں۔ تو فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ کے نبی پر ایمان نہیں لاتے، تو گویا انہوں نے اپنی جانوں کو خسارے میں ڈال لیا۔ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ إِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الظَّالِمُونَ۔ وَمَنْ أَظْلَمُ اور اس سے زیادہ ظالم کون ہے، ممن افطرا علی اللہ کذبا جس نے اللہ پر کوئی جھوٹ باندھا، او کذب بآیاتہ یا اس کی آیات کو جھٹلایا، انہ لا یفلح الظالمون بے شک حقیقت یہ ہے کہ ظالم لوگ فلاح نہیں پاتے۔ اور اس سے زیادہ ظالم کون ہے جس نے اللہ پر جھوٹ باندھا یا اس کی آیات کو جھٹلایا، یقیناً حقیقت یہ ہے کہ ظالم لوگ کامیاب نہیں ہوتے۔ تو یہاں پہ آ، اس سے بڑا ظالم کون ہے جس نے اللہ پر جھوٹ باندھا؟ یعنی اللہ پر جھوٹ باندھنا یہ بہت بڑا ظلم ہے، یعنی بہت بڑا ظلم، اس سے بڑا کوئی ظالم ہی نہیں ہے۔ اللہ پر جھوٹ باندھنے کے مختلف پھر طریقے ہیں نا، یہ کہنا کہ اللہ نے اپنے لیے بیٹیاں بنا لی ہیں، اللہ کی اولاد بھی ہے، معاذ اللہ، اس طرح کی باتیں کہنا، پھر اللہ تعالیٰ کے لیے شریک بنانا، اور جسٹیفیکیشن کے لیے یہ کہنا کہ اللہ تعالیٰ نے رکھے ہوئے ہیں، ہمیں اس نے اجازت دی ہوئی ہے، تو یہ اللہ پر جھوٹ ہے نا، یہ سب سے بڑا ظلم ہے۔ تو فرمایا کہ اگر آپ یہ کہیں ان کو کہ اگر میں نے اللہ پر جھوٹ باندھا کہ میں اللہ کا نبی ہوں اور میں نبی نہ ہوا، تو گویا کہ مجھ سے بڑا ظالم کوئی نہیں ہے، اور اگر میں سچا ہوں اور اس کی دلیل میں نے تمہیں دے دی ہے کہ اللہ نے میرے اوپر قرآن وحی کیا ہے، تو تم نہیں مانو گے تو تم گناہ گار ہوگے، تو تمہیں اپنی فکر کرنی چاہیے، کیونکہ ظالم لوگ فلاح نہیں پاتے، اس کی آیات کو جھٹلانے والے ظالم لوگ فلاح نہیں پاتے۔ تو اللہ تعالیٰ پر جھوٹ باندھنے والوں میں نبوت کے جھوٹے دعوے دار بھی شامل ہیں،
ٹھیک ہے، یعنی بعض لوگ جو آ، جھوٹے نبوت کے دعوے کر کے کہتے ہیں جی ہمیں اللہ نے نبی بنا دیا ہے، حالانکہ نبوت اور رسالت تو آخری نبی پر ختم ہو گئی۔ تو اس میں سارے لوگ آ جاتے ہیں جو اللہ پر جھوٹ باندھتے ہیں، نبوت کے دعوے دار بھی آ گئے، اللہ کے لیے شریک بنانے والے، فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں کہنے والے، اور اپنے طور پر خود ساختہ بحیرہ و صاحبہ وغیرہ کو حرام قرار دینے والے۔ یہ ہم انشاءاللہ اس کو پڑھیں گے، ویسے تو سورہ المائدہ میں تفصیل سے یہ چیزیں گزر گئی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آنے والے معجزات کو جھٹلانے والے، قرآن کو جھٹلانے والے، یہ سب لوگ اس میں شامل ہیں۔ یہ ظالم ہے، یہ فلاں نہیں پا سکتے۔ کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ فلاں پا جائیں، حالانکہ اللہ اپنے خالق کے ساتھ تعلق ان کا خراب ہے۔ وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا ثُمَّ نَقُولُ لِلَّذِينَ أَشْرَكُوا أَيْنَ شُرَكَاؤُكُمُ الَّذِينَ كُنتُمْ تَزْعُمُونَ وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا، اور جس دن ہم ان سب کو جمع کریں گے، ثُمَّ نَقُولُ لِلَّذِينَ أَشْرَكُوا، پھر ہم ان لوگوں سے کہیں گے جنہوں نے شریک بنائے، أَيْنَ شُرَكَاؤُكُمْ، کہاں ہے تمہارے شریک، الَّذِينَ كُنتُمْ تَزْعُمُونَ، جنہیں تم گمان کرتے تھے۔ اور جس دن ہم ان سب کو جمع کریں گے، پھر ہم ان لوگوں سے کہیں گے جنہوں نے شریک بنائے، کہاں ہیں تمہارے وہ شریک جنہیں تم گمان کرتے تھے۔ تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ مزید مشرکین کے اوپر ضرب لگا رہے ہیں کہ دیکھو ایک وقت آئے گا کہ ہم سب تم سب لوگوں کو ہم جمع کریں گے، تم بھی آؤ گے، جن کے نام لے لے کے تم نے ان کو شریک بنایا ہوا تھا، اللہ تعالیٰ کے اختیارات میں پارٹنر بنایا ہوا تھا، وہ بھی آئیں گے۔ ابھی یہ کل پرسوں میں ایک چیز سن رہا تھا کہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ ایک مجلس میں تھے اور وہاں پہ درس دے رہے تھے، تو بارش برسنا شروع ہو گئی۔ جب بارش برسنا شروع ہوئی تو انہوں نے اوپر منہ کر کے بادلوں کو ڈانٹ دیا۔ انہوں نے کہا کہ تمہیں نظر نہیں آتا میں یہاں پہ پڑھا رہا ہوں اور یہ مجلس چل رہی ہے، اور میں ان کو جمع کر رہا ہوں، تم ان کو منتشر کرنا چاہتے ہو؟ بھئی کس نے کہاں لکھا ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ اختیار دے دی ہے انسانوں میں سے کسی کو کہ وہ بادلوں کو براہ راست ڈانٹ سکتا ہے، ملک الموت کو ڈانٹ سکتا ہے، اس سے روح واپس لے سکتا ہے؟ یہ کیا کیا مذاق ہے یہ؟ کیا اللہ کی شریعت ہی رہ گئی ہے جس کے ساتھ اس طرح کے مذاق کریں ہم؟ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قیامت والے دن کیا ہوگا کہ ہم سب کو جمع کریں گے، ان کو بھی جن کو تم میرے ساتھ شریک ٹھہراتے تھے، اور تمہیں بھی وہاں پہ جمع کریں گے، اور پھر ہم کہیں گے کدھر ہیں تمہارے شریک؟ تو آپ ذرا یہ دیکھیں کہ جب یہ مریں گے تو ان تباہو، تب ان کی آنکھیں کھلیں گی، تب یہ متنبع ہوں گے۔ ابھی تو کہتے ہیں نا کہ قبر میں آ کے منکر نکیر کو ڈانٹ دیا اور ان کے ہاتھ پکڑ لیے اور زوردار طریقے سے ان کو جکڑ لیا کہ تم میرے مرید کو آ کے پوچھتے ہو، سوال کرتے ہو۔ بھئی اللہ تعالیٰ نے جو ایک میکنزم ڈیفائن کیا ہوا ہے، وہ پروسیس سے اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو گزارتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کی ذمہ داریاں عائد کی ہوئی ہیں، فرشتوں پر ایمان لانے کا مطلب یہ ہے کہ ہم یہ بھی مانیں کہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی وہ خلاف ورزی نہیں کرتے۔ یہ ساری چیزیں تو ہمیں شریعت نے بتا دی، ہم تمہاری کہانیاں کیسے مان لیں کہ تم کہتے ہو کہ قبر میں آ کے تو فلاں نے اپنے مرید کی مدد کر لی اور منکر نکیر کو تم نے، میں پھر کہتا ہوں تم نے مذاق سمجھ رکھا ہے اس چیز کو، تم نے اللہ کی قدر نہیں کی جس طرح قدر کرنے کا حق تھا، تم نے اس کے ساتھ شریک بنا لیے۔ وہ تو اللہ کہتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو تم الہ مانتے ہو اور میرا بیٹا قرار دیتے ہو، اگر میں عیسیٰ علیہ السلام کو بھی مار دوں، اس کی والدہ مریم کو بھی مار دوں، زمین میں جتنے لوگ ہیں سب انسانوں کو مار دوں، مجھے کون پوچھنے والا ہے؟ کیا کر سکتے ہو تم میرا؟ پھر تمہیں خالق اور مخلوق میں فرق نہیں معلوم؟ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس دن ہم ان کو جمع کریں گے، سب کو جمع کریں گے، اکٹھا کریں گے، پھر ہم ان سے کہیں گے کدھر ہیں تمہارے شریک، بلاؤ نا۔ یعنی جب تم زندہ تھے تو کہانیاں بکتے تھے، بڑے بڑے گلے پھاڑ پھاڑ کے اسٹیجز پہ بیٹھ بیٹھ کے اور مائک کے آگے منہ داخل کر کر کے تم کہتے تھے کہ اس نے اس کو بچا لیا، اس نے اب بلاؤ ذرا، میں تم سامنے کھڑا ہوں، تمہیں عذاب دینا چاہتا ہوں، تو بلاؤ کون بچاتا ہے تمہیں؟ اس سے بڑی ذلت کیا ہو سکتی ہے؟ این شرکاؤکم الذین کنتم تزعمون، جو تم نے گمان کیے ہوئے تھے، ہم نے کوئی دلیل نازل نہیں کی تھی کہ میں نے کسی کو اپنے اختیارات میں شریک کیا ہوا ہے، تو تم نے اپنے طور پر خود ساختہ دلائل گھڑ کے بلکہ مجھ پر الزام لگایا کہ اللہ نے اس کو اپنے اختیار میں شریک کر رکھا ہے، کہاں ہے اس کی دلیل؟ تو آج یہ کھڑے ہیں
बुलाओ इनको जरा, तुम्हारी मदद को आते हैं कि नहीं आते। और फिर देखें कि इसका मतलब ये नहीं होता कि अब शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह का हम नाम ले रहे हैं तो वो मुजरिम है। मुजरिम वो नहीं है, मुजरिम वो लोग हैं जिन्होंने उनके इख्तियारात बढ़ा दिए। अब ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला क़यामत वाले दिन सबके सामने पूछेंगे कि क्या ईसा, क्या तूने अब इनसे कहा था कि मुझे और मेरी वालिदा को अल्लाह के अलावा इलाह बना लो। तो आगे से ईसा अलैहिस्सलाम जवाब देंगे, अल्लाह मैं कैसे वो बात कह सकता था जो मेरे लिए हक ही नहीं था। जब तक मैं इनमें जिंदा रहा तो मैं इनको समझाता रहा, जब मैं आ गया तो फिर तू ही इन पर निगरान था। तो आप जरा ये देखें कि उस वक्त फिर अ, वो लोग इनसे बरात का ऐलान करेंगे। और ये लोग अ, आगे अगली आयत को पढ़ लेते हैं तो समझ आ जाएगी इनका तर्ज अमल क्या होगा। कहेंगे वला लम सुम्मा लम तकुन फितनतुहुम इल्ला अन कालू वल्लाहि रब्बिना मा कुन्ना मुशरिकीन। फिर उनका फरेब ये होगा। फितना के कई माने होते हैं। एक माना होता है आजमाइश, तकलीफ, मुसीबत, परेशानी। और एक इसका माना इस आयत में फरेब, धोखा। फिर उनका फरेब इसके सिवा कुछ नहीं होगा, इल्ला अन कालू वल्लाहि रब्बिना मा कुन्ना मुशरिकीन, कि कहेंगे अल्लाह की कसम जो हमारा रब है हम शरीक बनाने वाले ना थे। यानी आप ये देखें कि उस वक़्त फिर मुकर जाएंगे, कसम खाएंगे। सुभान अल्लाह। आप जरा चेक करें, अंदाजा करें कि किस कदर दुनिया में कैसे, मैंने कहा कि जस्टिफिकेशन देते थे अपने शिर्क की, लोगों को शिर्क पर लगाते थे। इस्तिगासा बिल गैर, यानी अल्लाह के अलावा किसी और से मदद मांगने के दलाइल गढ़ते थे, खुद साख्ता इस्तदलालात करते थे। और बाकायदा अली हजवेरी के मज़ार पर अकीदा तौहीद के नाम से सेमिनार मुनक्कद करते थे। और वहां पे बता रहे होते थे कि हम सही कर रहे हैं, हम अल्लाह के अलावा किसी और को पुकार रहे हैं तो ठीक कर रहे हैं। या अली मदद का नारा लगा रहे हैं, गिस्नी या रसूलुल्लाह का नारा लगा रहे हैं, या रसूलुल्लाह उनजुर हालना का नारा लगा रहे हैं, तो ये सही कर रहे हैं। इन सब चीज़ों को जस्टिफाई कर रहे थे। लेकिन जैसे ही अल्लाह ताला उनसे कहेंगे कि भाई जिनको तुम पुकारते थे मुझे छोड़कर, तो बुलाओ ना उनको जरा, कहाँ है वो। तो उस वक़्त फिर फरेब लगाएंगे और कहेंगे कि अल्लाह की कसम जो हमारा रब है। जरा देखें आप, अल्लाह को कहें की कसम खाएंगे और कहेंगे हमारा रब अल्लाह है। माँ कुन्ना मुशरिकीन, हम शरीक बनाने वाले ना थे। यानी आप जरा देखें कि मुशरिक मरने से पहले, मरने के बाद खबती हुआ होता है, पागल हुआ होता है। उसकी मत मारी होती है कि वो आ, समझ रहा है शायद अल्लाह ताला इनकी कसम पे यकीन कर लेगा। उनजुर, अल्लाह ताला फरमाते हैं नबी आप देखिए, देखें तो सही इनको, गौर तो करें इनके रवैये पर। कई फकज़बू अला अनफुसिहिम, कैसे अपनी अपने आप पर झूठ बोला इन्होंने। वज़ल्ल अन्हुम मा कानू यफ्तरून, और गुम हो गया उनसे जो वो झूठ बनाया करते थे। दुनिया में जो कहानियां गढ़ी हुई थी ना, जो किस्से इन्होंने इफ्तरा किए हुए थे, अब देख लें। अब देखें जरा कैसे झूठ बोल रहे हैं, अपनी जानों पर किस तरह से झूठ बोल रहे हैं ये। इनका तर्ज अमल देखें आप। और जो कुछ उन्होंने गढ़ा हुआ था, जो दलाइल बनाए हुए थे खुद साख्ता, वो सब उनसे गुम हो जाएंगे। वमिनहुम मन यस्तमिउ इलैका वजअलना अला कुलूबिहिम अकिन्नतन अन यफक़हूहु व फी आज़ानिहिम वक़रा। वमिनहुम, मेरा ख्याल है लिंक दोबारा ज्वाइन कर लें, फिर इस आयत से हम स्टार्ट करेंगे इंशाल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमिनहुम मन यस्तमिउ इलैका, वमिनहुम, और उनमें से कुछ वो हैं, मन यस्तमिउ इलैक, जो आपकी तरफ कान लगाते हैं। वजअलना अला कुलूबिहिम अकिन्नतन, और हमने इनके दिलों पर पर्दे डाल दिए हैं। अन यफक़हूह, इससे कि वो इसे समझें। वफ़ी आज़ानिहिम वक़रा, और उनके कानों में बोझ रख दिया है। वइन यरौ कुल्ला आयतिन ला युमिनू बिहा, और अगर वो हर निशानी देख लें उस पर ईमान नहीं लाएंगे। हत्ता इज़ा जाऊका, यहाँ तक कि जब आपके पास आते हैं, युजादिलूना का, झगड़ते हुए। यक़ूलुल्लज़ीना कफ़रू, तो वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया कहते हैं,
ان हाजा इल्ला असातीरुल अव्वलीन, یہ پہلے لوگوں کی فرضی کہانیوں کے سوا کچھ نہیں ہے۔ اور ان میں سے کچھ وہ ہیں جو آپ کی طرف کان لگاتے ہیں، اور ہم نے ان کے دلوں پر پردے ڈال دیے ہیں، اس سے کہ وہ اسے سمجھیں، اور ان کے کانوں میں بوجھ رکھ دیا ہے، اور اگر وہ ہر نشانی دیکھ لیں اس پر ایمان نہیں لائیں گے، یہاں تک کہ جب آپ کے پاس آتے ہیں جگڑتے ہوئے تو وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا کہتے ہیں یہ پہلے لوگوں کی فرضی کہانیوں کے سوا کچھ نہیں۔ اب اللہ تعالیٰ نے پچھلی آیات میں قیامت والے دن طرز عمل بتایا مشرکین کا، تو اب جو لوگ موجود تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ان کے ساتھ بھی واقفیت دی آپ کو، اور فرمایا کہ مشرکین آپ کے پاس آ کے بڑے غور سے قرآن سنتے ہیں۔ سبحان اللہ، آپ ذرا دیکھیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب قرآن پڑھتے تھے، سمجھاتے تھے، سکھاتے تھے، سناتے تھے تو وہ سنتے تھے غور سے، یہ قرآن کہہ رہا ہے منہم من یستمع الیک، سارے نہیں، ان میں سے کچھ ایسے تھے جو کان لگا کے خوب غور سے سنتے تھے۔ استماع میں یہ ہوتا ہے کہ انسان پوری توجہ کے ساتھ سن رہا ہوتا ہے، تو لیکن ضد کی وجہ سے، تعصب کی وجہ سے ایمان نہیں لاتے تھے، ہدایت کو قبول نہیں کرتے تھے۔ تو ان کا مقصد ہدایت قبول کرنا تھا ہی نہیں، تو جب تھا ہی نہیں تو پھر سننے کا کیا فائدہ؟ یعنی صرف سن لینا کافی نہیں تھا پھر، اصل تو یہ ہے کہ سننے کے بعد وہ ایمان لاتے اور یہ ان کے دل میں جاگزی ہو جاتا ایمان، تو پھر تو ٹھیک تھا، لیکن صرف سننا اور اس کے بعد پھر اپنے تعصب میں رہنا، اپنی بغض میں رہنا، اور اس حق کو پہچان کر بھی نہ ماننا، تو یہ تو ان کی بد نیتی تھی نا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے پھر ان کے دلوں پر پردے ڈال دیے۔ سبحان اللہ، اصل میں تفقہ کا تعلق دل کے ساتھ ہوتا ہے۔ آپ دیکھیں نا یہاں پہ اس آیت میں بھی آ رہا ہے وَجَعَلْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً أَن يَفْقَهُوا، یہ کہ اس سے سمجھیں، یعنی سمجھنے کا تعلق دل کے ساتھ ہے، تو دل کے دروازے انسان کھولے گا تو ہدایت قبول کرے گا، اگر کانوں میں پڑتا رہے اور پھر ختم، دل تک اس کو ایکسیس نہ دے انسان، اور اس میں تدبر نہ کرے، اس میں فقاہت نہ کرے، تو پھر اس چیز اس کو فائدہ نہیں دیتی۔ تو اگر تو وہ اہل ایمان میں سے ہے تو پھر تو قرآن کا سننا بھی فائدہ دے گا، سننے کا ثواب ملے گا، پڑھنے کا ثواب ملے گا، لیکن تدبر اور تفقہ کا ثواب تو بہت زیادہ ہے پھر، جیسے ہم نے ہماری یہ کلاس سیشن شروع ہوا تھا پہلے دن آپ کے ساتھ میں نے کچھ حدیث شیئر کی تھی، تو اس کا تو ثواب بہت زیادہ ہے کہ انسان اس میں تدبر کرے، اس میں تفقہ کرے، اور پھر اس کا ایک قرآن کا ایک بڑا حق یہ ہے کہ اس کو سمجھا جائے، اس کے میننگز کو انڈرسٹینڈ کیا جائے۔ تو دل کا تعلق ہوتا ہے سمجھنے سے، انسان دل سے سمجھتا ہے، حق حق دل سے قبول کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ انسان کے جسم میں ایک گوشت کا ٹکڑا ہے، اگر یہ صحیح ہو جائے تو پورا جسم صحیح ہو جاتا ہے، اگر وہ خراب ہو جائے تو پورا جسم خراب ہو جاتا ہے، اور وہ دل ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے ان کے دلوں پر پردے ڈال دیے، چونکہ انہوں نے صرف سننے کی حد تک رہنا ہے اور اس پر تدبر کر کے ایمان نہیں لانا، تو پھر ہم نے کیا کیا کہ ہم نے ان کے دلوں پر پردے ڈال دیے اور ان کے کانوں میں بوجھ رکھ دیا۔ کانوں میں بوجھ رکھ دیا، کانوں میں بوجھ رکھنے کا معنی کیا ہے؟ کہ کان سنتے ہیں لیکن پھر بھی سننے کے باوجود اثر نہیں ہو رہا، اور کوئی اس کی تاثیر فائدہ ہی نہیں دے رہی ان کو، تو اگر بوجھ نہ ہو تو قرآن سننا ایک ایک قرآن مجید کی آیت نے انسانوں کی زندگیاں بدل دی ہیں، ایک ایک آیت نے۔ اس کے لیے دو دو واقعات میں یہاں بیان کر سکتا ہوں۔ ایک تو فضیل بن ایاز کا نام آپ نے سنا ہوگا، کہ فضیل بن ایاز رحمہ اللہ یہ ماضی میں ایک بہت بڑے ڈاکو تھے، رابر، حاجیوں کے قافلے لوٹتے تھے، اور ڈاکو جو ہوتا ہے نا یہ چور سے زیادہ سنگین ہوتا ہے اس کا جرم، اور آیت محاربہ بھی اس پر فٹ آتی ہے، کہ یعنی یہ خوف و ہراس پھیلاتے ہیں اور سر عام ڈکیتیاں کرتے ہیں، ویپن لہراتے ہیں، اسلحہ لہراتے ہیں، اور اس طرح سے کرتے ہیں، تو ان کی سزا بھی بڑی سخت ہوتی ہے۔ تو بہرحال یہ ڈاکو ایک دفعہ یہ اسی طرح چوری اور ڈکیتی کے لیے کسی گھر میں داخل ہوا، تو وہاں پہ صاحب البیت
तहज्जुद पढ़ रहा था और ऊंची आवाज में तिलावत कर रहा था, और कुरान मजीद की ये आयत उसने पढ़ी, अलम यअन लिल्लज़ीना आमनू अन तख़शा कुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाह, कि अहले ईमान पर वो वक्त अभी नहीं आया कि वो अल्लाह के जिक्र से डर जाएं। अब इस आयत ने क्लिक किया फुजैल बिन अयाज के दिल पर, कानों से गुजरी, दिल पर पहुंची, और इन्होंने अपनी जिंदगी बदली, हरम में जाके आबाद हो गए। अ, और और आज अहादीस की तशरीहात में इनका नाम नाम लिखा जाता है। इनसे पूछा जाता है कि इस हदीस का माना क्या है। मुहद्दिस बन गए ना, बहुत बड़े मुहद्दिस, एक डाकू से मुहद्दिस बन गए एक आयत की वजह से। और इनको आबिदुल हरमैन भी कहा जाता है, हरमैन में इबादत करने वाले। वो एक वाकया मौजूद है, अब्दुल्ला बिन मुबारक रजी अल्लाह रहमहुल्लाह ये जिहाद कर रहे थे, तो इन्होंने खत लिखा था फुजैल बिन अयाज के नाम, या आबिद अल हरमैन लो अबसरतना। तो बहरहाल ये एक कुरान मजीद की एक आयत ने ज़िंदगी बदल दी। इसी तरह रिसेंटली हमारे यहाँ लाहौर में एक बहुत अजीम स्कॉलर थे, प्रोफेसर डॉक्टर हाफिज़ अब्दुल रहमान मक्की, उनकी वफ़ात हुई है। तो हम उनके भाई कज़न उनके साथ ताज़ियत के लिए गए, तो वहाँ बैठे थे, तो उन्होंने ये बात बताई। वो कहते हैं कि इन्होंने उम्मुल कुरा से पढ़ा मक्का में, और उसके बाद वहाँ पे मक्का में ही सेटल हो गए, और वहाँ इन्होंने अपने होटल्स बना लिए और बड़ा अच्छा बिजनेस था। तो यहाँ पे पाकिस्तान में अल्लाह ने रास्ते खोले। जिहाद एक बहुत बड़ा फरीज़ा है अल्लाह की तरफ से अ, इंसानों पर, और इस्लाम की कोहान है। तो खैर यहाँ पे जिहाद के काम शुरू हुए, तो कहते हैं कि मैं गया उनको वहाँ लेने के लिए कि वो माशाल्लाह वहाँ से पढ़े हैं, वो आए हमारी टीम का हिस्सा बने। तो जब मैं उनके पास गया, मैंने पूछा यहाँ क्या कर रहे हो। तो उन्होंने कहा कि मैं यहाँ पे हज करने के लिए आने वाले उलमा की खिदमत करता हूँ। इसी तरह मैं उम्रा के लिए आने वाले उलमा, और फिर जो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते, उनके साथ बड़ा एहसान का मामला करता हूँ, तो मैं बहुत अच्छा काम कर रहा हूँ। तो इन्होंने कहा कि मैंने उनसे कुरान मजीद की एक आयत पढ़ के पूछा, और वो आयत ये है, अजाल तुम सिकायत अल हाज व इमारत अल मस्जिद अल हराम कमन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर वजाहद फी सबीलिल्लाह। कि अल्लाह का कुरान कहता है, क्या तुमने हाजियों को पानी पिलाना और मस्जिद हराम को आबाद करना उस बंदे से बड़ा अमल समझ लिया है जो अल्लाह पर ईमान लाने के बाद, आखिरा पर ईमान लाने के बाद अल्लाह के रास्ते में जिहाद करते हैं। तो कहते हैं ये आयत उनके दिल पे लगी। तो उन्होंने कहा मुझे 3 दिन का वक्त दें। मैं मदीना से होके वापस मक्का पहुंचा, तो उन्होंने अपना सामान पैक किया हुआ था, एक ही फ्लाइट से हम वापस आ गए। और आके फिर उन्होंने माशाल्लाह वो काम किया। अल्लाह ताला ने उनका उनसे बड़े काम लिया दीन का, और जिहाद से बहुत मोहब्बत रखने वाले थे। मैं बाय फेस और हमारे फैमिली रिलेशंस थे उनके साथ, हम बड़ा जानते थे उनको कि किस किस कदर वो मुजाहिद है। 55 करोड़ पाकिस्तानी रुपीस ये अमेरिका ने उनकी हेड मनी लगाई हुई थी रिवार्ड्स फॉर जस्टिस के ऊपर। अब तो खैर उन्होंने हटा दिया जब इनकी हार्ट अटैक से डेथ हो गई है। तो ये 55 करोड़ का काफिरों की आंखों में चुभते थे वो। तो एक कुरान मजीद की आयत, तो जिहाद की आयत ने उनको जिहादी जिंदगी में बदल दिया। उनकी वो जिंदगी जो वहाँ मक्का में रहते, बहुत बहुत जबरदस्त जगह है वो, लेकिन अल्लाह के कुरान ने बताया कि जिहाद करने वाला ज्यादा बेहतर है। ला यस्तऊना इंदल्लाह, अल्लाह के यहाँ दोनों बराबर नहीं है। ये वाली कैटेगरी और ये वाली मुजाहिदीन की कैटेगरी अल्लाह के यहाँ बराबर नहीं है। ठीक है। अब हम समझें कि हम यहाँ कुरान पढ़ रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, हदीस पढ़ रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, और एक तरफ हमास के मुजाहिदीन वहां पे गर्म महाज के ऊपर जमे हुए हैं, तो कभी बराबर नहीं हो सकते आप। ठीक है। तो ये कुरान मजीद की आयत बदल देती है, इंसान के दिलों का जंग उतार देती हैं, और उनकी ज़िंदगी को किसी और सांचे में डाल देती हैं। इसके अलावा भी कुछ तालिबात हैं, वो कहती हैं हमने पर्दे की आयत पढ़ी, आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा का की सीरत का मुताला किया, तो हमारी ज़िंदगियां बदल गई। तो ये वो लोग हैं जो हक कबूल करना चाहते हैं, जो अल्लाह के साथ मुखलिस हैं, अल्लाह का मुकाबला नहीं करते, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताजीम करते हैं। तो जो नहीं करते, अल्लाह कहते हैं हमने इनके दिलों पर पर्दे डाल दिए हैं और इनके कानों में बोझ रख दिया है। फिर फरमाया व यरो कुल्ला आयतिन ला युमिनु बिहा, वो जब भी कोई आयत देखते हैं तो उस पर ईमान नहीं लाते। हत्ता इज़ा जाऊका युजादिलूनका यक़ूलुल लज़ीना कफ़रू इन हाज़ा, आके झगड़ते हैं, अलियाज़ु बिल्लाह,
यानी आप देखें कि जो हक कबूल करना चाहता है उसी का हक, उसी का दिल फिर रोशन होता है ना, हक की तरफ वही माइल होता है, हक को कबूल भी वो करता है। लेकिन एक बंदा आ इस नियत से रहा है कि मैंने यहां से खामियां निकालनी है। इन हाजा इल्ला असातीरुल अव्वलीन का ये माना है कि वो कहते थे ये फर्जी कहानी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया शय्यबतनी हूद, मुझे सूरह हूद ने बूढ़ा कर दिया। अब एक तरफ सूरह हूद के मजामीन बूढ़ा बूढ़ा कैसे कर रहे हैं कि पहली उम्मतों पर आने वाले हालातों वाकयात और उनके अजाब, इसको इसका असर लेके अल्लाह के रसूल कह रहे हैं मुझे बूढ़ा कर दिया है। मैं तदब्बर करता हूँ और मैं मेरे ऊपर बुढ़ापे के आसार आ गए हैं। और दूसरी तरफ कोई शख्स कहे जी वो जो नूह अलैहि इस्लाम की कौम का वाकया था और ये सारी चीजें ये तो कहानी है, फर्जी कहानियां हैं माजल्लाह, इस तरह से बात करें तो दोनों में बड़ा फर्क होता है। पहला हक को कबूल कर रहा है, उससे असर ले रहा है, और दूसरा हक का इनकार कर रहा है, फिर हक में बड़ी तासीर है लेकिन इसके ऊपर असर नहीं करेगी। ये है माना कि जब भी वो कोई आयत देखते हैं तो ईमान नहीं लाते, आपके पास झगड़ते हुए आते हैं और कहते हैं कि ये तो पहले लोगों के किस्से कहानियां हैं। यहाँ तक हम रखेंगे इंशाल्लाह। आपके अब सवालात ले लेते हैं। एक बात मैंने ये करना थी कि पिछले जो लेक्चर्स हैं वो LMS पे डाल दिए हैं मैंने, उसके लिंक्स जो यूट्यूब के लिंक्स हैं वो मैंने डाल दिए हैं। आप जिन्होंने क्लासेस नहीं ली पहले वो वहाँ से देख लें। कोई मसला है तो इंशाल्लाह मुझसे पूछ लें। दूसरी बात यह है कि आप आउटलाइन वगैरह वो चीज़ें कुछ मैं अभी रहती हैं वो वहाँ पे लगा दूंगा, उसको भी आप देख लीजिएगा। अब इस लेसन से मुताल्लिक किसी का सवाल है या कोई बात आप ऐड करना चाहें तो प्लीज़ करें। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। सर मेरा एक सवाल है कि अल्लाह ताला कुरान में हर जगह फरमाते हैं कि ऐसे लोगों के दिलों पर मैंने मोहर लगा दी है, या जैसे यहाँ पर कहा है कि पर्दे डाल दिए हैं। तो अगर हम देखें कि बहुत से, जिस तरह आपने अभी मिसाल दी, बहुत से गुनहगार लोग भी होते हैं, मुशरिक भी होते हैं, तो वो इस्लाम की तरफ आ जाते हैं। और इन्हीं आयत को लेकर कुछ ऐसे मुसलमान भी होते हैं कि वो इस्लाम पर अमल इसलिए नहीं करते कि इन्हीं आयत का लेकर वो कहते हैं कि अल्लाह ने हमारे दिलों पर मोहर डाल दी, तो हमारा क्या कसूर। तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे? हाँ देखिए यहाँ पे सियाको सबाक को समझना बहुत ज़रूरी होता है कि अल्लाह ताला ये बात इरशाद फरमा रहे हैं कि मैंने ऐसे लोगों के दिलों पर मोहर डाली है ना जो जब भी हक सुनते हैं इनकार करते हैं, ठीक है, और जब भी कोई आयत देखते हैं उसका इस्तेहजा करते हैं, जब भी कोई निशानी देखी उसका इस्तेहजा कर दिया, यानी उनका मुसलसल ये तर्ज अमल रहता है। लेकिन इसके बावजूद एक बात याद रखें, अल्लाह ताला ने हिदायत का इख्तियार अपने पास रखा हुआ है। वो चाहे तो किसी को भी हिदायत दे सकता है, जब चाहे दे सकता है। अब अगली बात कि कोई शख्स ये समझे कि हम फिर क्या, हमारा फिर क्या कसूर है, अगर अल्लाह ने हिदायत देनी है तो देनी है। तो अल्लाह ताला ने हिदायत के रास्ते दिखाने के बाद हमारे लिए ये दरवाज़ा खोल दिया है, इन्ना हदैना सबीला इम्मा शाकिरा व इम्मा कफूरा। हमने दोनों रास्ते दिखा दिए। अल्लाह ताला कहते हैं कोई शुक्रगुजार बनना चाहे, इस्लाम कबूल करना चाहे तो ये रास्ता भी उसके पास है और दूसरा भी। तो अल्लाह ताला फोर्स नहीं करना चाहते ताकि टेस्ट की सिचुएशन से इंसान निकल ना जाए। अगर अल्लाह ने फोर्स करके सबको हिदायत दे दी तो गोया कि ये फिर इंसान के ऊपर जो टेस्ट वाला पीरियड था वो तो ना रहा ना। तो अल्लाह ताला आजमाइश में डालते हैं, दोनों रास्ते दिखाते हैं, फिर इंसान चाहे तो जो मर्जी रास्ता उसको पिक कर ले। लेकिन फाइनली कोई अल्लाह को बाईपास करके हिदायत नहीं ले सकता। अल्लाह ताला ने निशानियां रखी हुई हैं जो अल्लाह की तरफ आता है। जैसे हदीस में आता है कि अगर कोई बंदा मेरी तरफ चल के आता है तो मैं उसकी तरफ दौड़ के आता हूँ। तो आना पड़ता है, कोशिश करनी पड़ती है, ठीक है, उसके बाद ही फिर जाके रास्ते खुलते हैं। ऐसा नहीं होता कि इंसान मुसलसल अल्लाह की बगावत करे, अल्लाह अल्लाह के अम्बिया की मुखालफत करे और उनके साथ मुकाबलाबाजी पे उतर आए और फिर कहे जी कि मैं मुझे हिदायत मिल जाएगी। ऐसे लोगों के बारे में कहा कि इनके दिलों पे पर्दा डाल दिया है, इनके कानों में बोझ रख दिया है जी। जी सर, जज़ाकल्लाह। और सर आयत नंबर 22 में हमने पढ़ा है कि अल्लाह पर झूठ बांधना और जुल्म करना। तो अल्लाह पर जुल्म तो हम नहीं कर सकते ना। तो यहाँ पर शिर्क को जुल्म कहा गया है, या अल्लाह पर झूठ बांधना भी शिर्क में आता है? नहीं नहीं, अल्लाह पर जुल्म नहीं कहा गया। ये इस पर यह कहा गया है कि उससे बड़ा जालिम कौन है जो अल्लाह पर झूठ बांधता है, ये अल्लाह की आयत को जुटलाता है। यानी अल्लाह पर तो जुल्म माज़अल्लाह ये सोचा भी नहीं जा सकता। इंसान अपने आप पर जुल्म करता है,
اللہ تعالیٰ کا انکار کر کے، اللہ تعالیٰ کے اوپر جھوٹ باندھ کے، یا اللہ تعالیٰ کی آیات کا انکار کر کے، ٹھیک ہے؟ تو یہ اللہ پر ظلم نہیں ہے، انسان کا اپنے آپ پر ظلم ہے، اسی لیے اس کو ظالم کہا، انہ لا یفلح الظالمون، ٹھیک ہے جی؟ جی سر، اور یہاں پر جھوٹ باندھنا شرک کو کہیں گے؟ جی، میں نے اس کی مثالیں دے دی ہیں آپ کو، کہ یہاں جی جھوٹ سر۔ باندھنے سے مراد یہ بھی ہے کہ یہ نبی اللہ کے نبی سچے سچے نبی نہیں ہے، یہ قرآن اللہ کی سچی کتاب نہیں ہے، اور اسی طرح خود ساختہ حلال و حرام کے طریقے، کہ اللہ نے یہ حلال کر دیا یہ حرام کر دیا، خود حلال و حرام کے طریقے بتائیں غلط، اور منسوب اللہ کی طرف کر دیں، پھر اللہ کے ساتھ شیئر کرنا، یہ بھی اللہ پر جھوٹ باندھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کہا ہے کہ ان کی پوجا کرو، ٹھیک ہے جی؟ جی سر، جزاک اللہ۔ شکرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سر۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ سر، میرا ایک چھوٹا سا سوال ہے سر، یہ جو آج کل کے حالات ہیں تو ان میں مطلب خواتین کا کیا ہونا چاہیے سلسلہ، کہ ہم جب کسی کو کچھ کہنا چاہتے ہیں کہ بھئی یہ بات بدعت ہے یا یہ بات اس طرح یا یہ بات جہاد کے منافی ہے، تو سامنے والے کو تو سمجھ نہیں آتی تو ان حالات میں سر کیا کرنا چاہیے؟ کیا ہم صرف اپنی عبادات پہ زور رکھیں؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ اپنی زندگیوں کی اصلاح کرنی چاہیے ہمیں، اور اس کے بعد پھر حکمت کے ساتھ، تدبیر کے ساتھ، اللہ کی قرآن کو جیسے ہم نے ابھی آج پڑھا، اپنی دعوت کی بنیاد بنا کے، کہ یہ اس کو بطور کنٹینٹ لے کے لوگوں کے سامنے بیان کرنا چاہیے، اور اگلے بندے کو سمجھ نہ بھی آئے، وہ نہ بھی مانے، تو آپ کی طرف سے اتمام حجت ہو جائے، لیکن اسلوب اچھا ہونا چاہیے، کوئی ایسا اسلوب نہیں ہونا چاہیے جس میں نفرت ہو یا کوئی تنگی ہو، جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے، یسرو ولا توسرو، بشرو ولا تنفرو، آسانیاں پیدا کرو، سختیوں میں نہ ڈالو، بشارتیں دو، نفرتیں نہ پھیلاؤ، تو اسلوب بہت اچھا ہو، اور اللہ تعالیٰ کی کتاب کو بنیاد بنائیں، تو انشاءاللہ اگر وہ مان جائے گا تو اس کا فائدہ ہے، نہ مانے گا تو آپ کا فائدہ تو ہے نا، کہ آپ نے دعوت دین کا کام کر لیا، دعوت دین کا فریضہ سر انجام دے دیا جی۔ جی سر، جزاک اللہ، جزاک اللہ سر۔ شکرا جی، اور کسی کی کوئی بات ہے؟ آہ، ورنہ ہم ختم کرتے ہیں پھر انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔ سر مطلب یہ جو قرآن مجید سے آپ پڑھا رہے ہیں، یہ قرآن مجید ہمیں مل سکتا ہے PDF میں؟ جی جی بالکل، یہ میں شیئر کر دیتا ہوں، ویسے تو میں LMS پہ لگا دیتا، لیکن میں گروپ میں شیئر کر دیتا ہوں آپ کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ یہ میں تو پڑھاتا ہوتا ہوں جس میں یہ ٹرانسلیشن نہیں ہوتی، لیکن یہ ادارے کی طرف سے ایک ضابطہ ہے کہ اسی کے اوپر سے پڑھانا ہے، تو یہ میں انشاءاللہ شیئر کر دیتا ہوں آپ کے ساتھ، ٹھیک ہے جی؟ جی بارک اللہ۔ چلیں جی، بہت شکریہ سب کا، بارک اللہ بکم، جزاکم اللہ خیر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔